बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आले सय्यिदना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुझे एक फ़ोन कॉल रिसीव हुई अजमल मियाँ साहब लंदन से, और उनके साथ मुख्तसर सी बात हुई। वो थोड़े मसरूफ़ थे, लेकिन जाते जाते थोड़ी सी बात के अंदर वो मुझे एक बात सोचने पे मजबूर कर गए, और उसका कुछ हिस्से का जवाब तो मैंने दे दिया, लेकिन बाद में एक चेन रिएक्शन शुरू हुआ और मैं उसके मुतल्लिक सोचता चला गया। उनका सवाल था कि क्या तसव्वुफ़ दीवार के पीछे की हकीकत बता सकता है। ये एक देखने में एक आम सा सवाल लगेगा, लेकिन जब आप इस पे सोचना शुरू करेंगे तो इसके अंदर तसव्वुफ़ की एक पूरी की पूरी डेफिनेशन महफूज है। और ये एक ऐसा सवाल है जो आपको एक्सप्लोर करवा सकता है कि आपके ख़्याल में तसव्वुफ़ है क्या, इसकी माहियत क्या है, और इसका जो दारोमदार है किन किन चीज़ों के ऊपर है, और ये एंड रिज़ल्ट या रिज़ल्ट्स क्या दे सकता है। तो बात कुछ इस तरीके से है कि मैंने भी उनको यही जवाब दिया कि जो मैं जानता हूँ कि हाँ, तसव्वुफ़ दीवार के पीछे की हकीकत बता सकता है। लेकिन जिस चीज़ को फ़ोन कॉल के बाद मेरे दिल ने या दिमाग ने ट्रिगर किया, वो ये थी कि आखिर मुख्तलिफ़ कैटेगरीज़ के लोग या एक बड़ी तादाद के लोग तसव्वुफ़ व तरीक़त को भला समझते क्या हैं। मुझे याद आया कि लोग तसव्वुफ़ तरीक़त की बात करते हुए, रूहानियत की बात करते हुए, जादू जिन्नात की बात करते हैं। ऐसे साहिबान को ढूंढने की कोशिश करते रहते हैं जो उनको उनके मौजूदा हालात की वजूहात बता सकें कि वो जिस हालत में हैं क्यों कर हैं, या वो इन लोगों से ये पूछना जानना चाहते हैं कि इन हालात में जो भी वजह से हम हैं, जो वजह आपने बताई, अब हम इसमें से निकलेंगे कैसे। यानी कि तसव्वुफ़ तरीक़त के से रिलेटेड एक बहुत बड़ा हिस्सा मालूमात लेने का या जानने से मुतल्लिक है, जिसकी वजह से किसी ज़माने में शायद काहन और जादूगरों का काम चलता रहा, या आज के दौर के अंदर भी आमलीन या गैब में देखने वाले मुख्तलिफ़ तरीक़ेकार को आज़मा के उनका काम भी चलता है और उनका नाम भी बनता है। मैं ये सोचने पे मजबूर हुआ कि बहुत सारे लोग शायद इसी वजह से जायचा बनाने में, पमिस्ट को हाथ दिखाने में, किसी रूहानी शख्सियत से इस्तिखारा कराने में दिलचस्पी इसीलिए रखते हैं कि उनके ख़्याल के मुताबिक रूहानियत की जो सबसे मेन वजह है या मेन यूटिलिटी है, वो है मुस्तक़बिल का जानना और हाल के मुतल्लिक उन हालात की वजूहात को जानना जिसकी वजह से मुस्तक़बिल को बेहतर बनाया जा सकता है। यानी कि बहुत बड़ी तादाद के ख़्याल के अंदर तसव्वुफ़ या तरीक़त जमशेद का वो प्याला है जिसके अंदर से हम माज़ी, हाल, मुस्तक़बिल को देख सकते हैं। तो क्या यही है तसव्वुफ़ व तरीक़त? मैं ये सोचने पे मजबूर हुआ कि ये शायद इसी वजूहात की बुनियाद पर तसव्वुफ़ और तरीक़त भी, मैं लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगा, तसव्वुफ़ और तरीक़त भी बहुत बेहतर तादाद या अच्छी तादाद के अंदर लोगों के मामलात और इख़्लाक़ियात को बेहतर करने में उतनी कामयाब नहीं हो सकी जितनी इसके अंदर सलाहियत है। क्योंकि लोग रूहानियत की तरफ अपने हालात यानी दुनियावी हालात की दुरुस्तगी के लिए जाते हैं। वो अपना अल्लाह या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तल्लुक़ या राबता या मोहब्बत पैदा करने का कोई इक्का दुक्का ही शायद होता है, वगरना सारे के सारे लोग तरीक़त या तसव्वुफ़ को एक ईज़ी वे गो समझते हैं, या एक ऐसा रास्ता समझते हैं कि जिसके ज़रिए से उनकी अपनी ज़ाती मेहनत या तकालीफ या कष्ट का रास्ता ख़त्म हो जाएगा, और फ़लाँ रूहानी बाबा या रूहानी बुज़ुर्ग या पीर या शेख
یہ وہ شخصیت بن جائے گا یا بنے گا ہمارے لیے جو ہمیں آسانی سے بہت زیادہ، انتہا سے بھی زیادہ آسانیاں اور رزق مہیا کر دے گا۔ مجھے یاد پڑا کہ میں نے بہت سارے لوگوں سے یہ کہتے سنا ہے کہ جی میرے پہ اللہ کا بڑا فضل ہے، ٹکے کا کام نہیں مجھے کرنا پڑتا، میں تو دفتر عیاشی کرنے جاتا ہوں یا دکان پہ آرام سے بیٹھا رہتا ہوں، میرے سارے کے سارے کام خود بخود ہوتے ہیں جب سے میں فلاں وظیفہ پڑھتا ہوں یا فلاں بابا جی کی طرف جاتا ہوں۔ یعنی کہ یہ وہ کیٹیگری کے لوگ ہیں جن کے خیال کے مطابق وظائف یا کسی بزرگ سے تعلق بننے کا فائدہ یہ ہے یا اس کا ایک آؤٹ کم یہ ہے کہ اب انہیں زندگی میں کوئی کام نہیں کرنا پڑے گا۔ تو یعنی کہ وہ جو سی قرآن کی آیت ہے جس کا مفہوم ہے انسان کو وہی کچھ ملتا ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے، ان لوگوں نے روحانیت یا طریقت کو ایک ایسا راستہ بنا لیا ہے کہ جو اس قرآنی آیات سے الٹ نعوذ باللہ کہ جس میں کچھ بھی نہ کرنا پڑے اور سب کچھ مل جائے، اس کو سمجھنا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ ایک افسوسناک سی بات ہے لیکن ہے حقیقت۔ ہم شاید اسی وجہ سے اپنی زندگیوں کے اندر روحانی بابوں کو ڈھونڈتے ہیں، ان سے سوالات یہ کرتے ہیں کہ ہمیں دیوار کے پیچھے کیا ہے، ہمیں وہ بتا دے۔ ہمیں وہ بابا چاہیے جو گھوڑا ریس کے اندر کون سا گھوڑا جیتے گا اس کا نمبر بتا دے، کون سی ٹیم میچ جیتے گی ہم اس کو بھی بتانے والے کو روحانی بابا سمجھتے ہیں۔ کون سی پروڈکٹ یا کون سا جو سا مٹیریل ہے، سونا یا چاندی یا کوئی اور مٹیریل یا کوئی کرنسی کون سی بڑھنے والی ہے، کون سے اسٹاک ایکسچینج کے شیئرز مجھے خرید لینے چاہیے، ہم اس کے بھی صحیح معلومات دینے والے کو روحانی بابا سمجھتے ہیں۔ یہ ایک میرے خیال کے مطابق اب جس ایج میں آ گیا ہوں، میرے لیے یہ ایک ٹریجک سچویشن ہے کہ آخر ہم وہ راستہ یا وہ چیز جو ہمیں خدا سے ملا دیتی ہے اور جس کو خدا مل گیا اس کو پوری کائنات مل گئی، ہم اس کی بجائے اپنی روحانیت یا تصوف اور طریقت کو مستقبل بینی کی ایک تصویر بنائے بیٹھے ہیں۔ اللہ کرے کہ ہم اس چیز میں سے نکلیں اور بجائے اس کے کہ ہر وقت یہ سوچیں کہ تصوف ہمیں دیوار کے پیچھے کیا ہے اس کا بتانے کی بجائے ہماری کوشش اور خواہش یہ ہو ہر وقت ہر لمحہ کہ طریقت و تصوف ہمارے دل کی قدورتیں، نفرتیں، لالچ، دھوکہ بازی کیسے صاف کر سکتی ہے، ہم اللہ کے ساتھ اپنا کنیکشن زیادہ بہتر کیسے بنا سکتے ہیں۔ کاش یہ والی خواہش کے ساتھ ہم روحانی زندگی گزارنے کی کوشش کریں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔